press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Hello guys, welcome to another amazing episode of Popcorn. मैं हूँ उम्मिया शाहिद और मेरे साथ इस राफी महमूद. कैसे हैं राफी? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? राफी बस साफी की तरह हूँ आज मैं भी. But talking about amazing good stuff, you know there's been a lot of इस हफ्ता बहुत ज़्यादा कुछ हुआ है. लेकिन we're starting off on a very good note. हिंदी मीडियम जो कि रिलीज हो गई है हमारी अपनी सबा कमर, तो उनकी जो रिव्यूज आ रहे हैं वो बहुत ही कुछ जबरदस्त तरीके के रिव्यूज आ रहे हैं. बहुत तारीफें हो रही हैं एंड नॉट जस्ट इरफान खान बट हमारी सबा की बहुत ज्यादा उनकी एक्टिंग स्किल्स, यू नो हर डायलॉग डिलीवरी, उनका अंदाज बोलने का, चलने का, जिस तरह से एक पाकिस्तानी लड़की ने अपने आप को एक इंडियन तरीके से प्रोजेक्ट किया है, तो इंडियन क्रिटिक्स हैव बिकम अ फैन. तो राफी देखिए, कोई ऐसी चीज नहीं है जिसकी हमें कोई सरप्राइज नहीं हुआ. मैं इस चीज वी नॉट सरप्राइज लाइक ऐसा होगा, क्योंकि जैसे हमने पहले कहा था कि ट्रेलर में ही नजर आ गया था कि उनको कितना अच्छा कैरेक्टर ऑफर हुआ है और उससे ज्यादा उन्होंने कितना उस कैरेक्टर का फायदा उठाया है अपनी एक्टिंग स्किल्स को सामने लाने के लिए. और मैं जितने इंडियन क्रिटिक्स के रिव्यूज पढ़ रहा था, मैंने खुद तो अभी तक फिल्म नहीं देखी, अभी रिलीज हुई उसको एक दिन. बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, जो कि एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है. अच्छे अच्छे एक्टर्स अपने आप को इरफान खान के करीब नहीं लाते और बड़ा एक वो है कि अपने क्या कहते हैं, इस वक्त दुनिया में द बेस्ट ब्राउन एक्टर अगर किसी को कहा जाता है उसके अंदर, तो वो इरफान खान को काउंट किया जाता है. वो हॉलीवुड पहुंच गए राफी, बिल्कुल हॉलीवुड पहुंच गए. तो मैं बिल्कुल इस चीज से बहुत खुश हूँ, सबा कमर की उस चीज से, लेकिन पूरी सक्सेस से. बट एट द सेम टाइम मुझे ये लगता है कि सबा कमर की सिर्फ शुरुआत है. राफी शुरुआत की बात हुई है तो वो मेरा जो फेवरेट गाना है जिस मूवी का, इट्स कॉल्ड हूर. सो लेट्स गो वॉच इट एंड कम बैक एंड सी के आपको कैसा लगा. सो लेट्स डू इट राइट. काफी अमेजिंग सॉन्ग, लेकिन उससे ज्यादा जो बात मुझे बहुत ज्यादा खुशी दे रही है वो ये है कि एक सच में इम्पैक्ट लीव करने वाला रोल विथ सो मच ऑथेंटिसिटी जो किया है सबा ने. नो अदर एक्ट्रेस फ्रॉम बिल्कुल हमारे रीजन से वो वैसा इम्पैक्ट नहीं कर पाया. देखना होता है उसने सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, मेरा ख्याल से हिंदी मीडियम सबा कमर के लिए वो कर गई जो कपूर एंड सन्स ने फवाद खान के लिए किया था. आई थिंक सो राफी. खूबसूरत में तो वो एक पोस्टर बॉय की तरह सामने आए थे, जो बेसिकली मुझे तो खूबसूरत को देख के हमेशा लगता है कि वो सोनम कपूर की पोर्टफोलियो शूट थी जिसमें फवाद खान को एक मेल कैरेक्टर की तरह उन्होंने यूज किया. वो खास फिल्म नहीं थी. अगर उससे उनको पता था कि हाँ भाई एक फवाद खान है जो बड़े खूबसूरत हैं और जिनकी बड़ी लड़कियों में फैन फॉलोइंग है, लेकिन उससे कहीं ये जाहिर नहीं हुआ था कि वो एक बहुत बाकमाल एक्टर हैं और बहुत गिफ्टेड टैलेंट है. तो कपूर एंड सन्स ने आके ये बता दिया कि देखिए, जितना कॉम्प्लेक्स किरदार उन्होंने उसमें निभाया था, उतना ही कॉम्प्लेक्स किरदार सबा कमर को अपने पहले ही ब्रेक में बॉलीवुड में मिल गया है. अल्हम्दुलिल्लाह. और ये मैं आपको बता दूं कि लोग माने ना माने, स्काई इज द लिमिट फॉर सबा, क्योंकि एक तो उनकी ओवरऑल प्रेजेंस, उनकी शक्ल, एक बहुत खूबसूरत अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है उनकी. उसके अलावा आपकी कुछ एक्ट्रेसेस में से एक है पाकिस्तान की, मैं कुछ कहूंगा कुछ, एक शायद सुहाई अली अब्रो हैं जो एक्चुअली डांस कर सकती हैं. बाकी सब प्रॉप्स को चेक कर रही होती हैं. जब डांस कर रही होती है कि अच्छा ये चीज कैसे है, ये चीज कैसे है, उनको इतनी अननेचुरल है हमारे लिए डांस की चीज. अब इतना भी महविश हयात ने भी बहुत ही जबरदस्त बिल्ली का परफॉर्मेंस दिया था एंड आई एम अ फैन ऑफ बिल्ली. सो मेरे ख्याल से बिल्ली में बहुत ज्यादा क्रेडिट नबील को चीज है, वो नहीं है. ये सब लोग बड़े मोनोटनस किरदार कर रहे हैं. मतलब माहिरा ने भी, ठीक है भाई शाहरुख खान के साथ फिल्म कर ली, बहुत बड़ी चीज है, लेकिन उस कैरेक्टर में कुछ नहीं था. हमें ये कड़वा घूंट पीना पड़ेगा कि उस कैरेक्टर में कुछ नहीं था. Because I feel like we can go to Brad Pitt and do a movie alongside him, लेकिन अगर वो चैलेंजिंग नहीं होगा, if looks normal and average stuff that वो पहले भी कर चुकी हैं, then Rafi, what will shine through? बिल्कुल. फिर देखें, in the end of the day बहुत सारी चीज किस्मत पे भी होती है कि आपको किस तरह का कैरेक्टर ऑफर होता है. आई एम श्योर उनको तो बहुत एक्सटेंडेड रोल ऑफर हुआ था माहिरा को, शाहरुख खान के साथ किसी को कैमियो भी अगर मिल जाता तो वो कर लेता. लेकिन फॉर सबा कमर, अब मैं आपको सिर्फ ये कहूं कि बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन होगा कि सबा कमर की अगली पाकिस्तानी फिल्म कौन सी होगी,
کیونکہ ہندی میڈیم کی سکسیس نے اگر بالی ووڈ میں اور اکراس ایک بینچ مارک بن گیا ہے، ایک بینچ مارک بن گیا ہے. اب آپ یہ دیکھیے گا صبا قمر کے اپنے فیس کتنی اوپر جاتی ہے اس کے بعد، صبا قمر کو کون سے ڈائریکٹر سائن کرتے ہیں. تو اب میں ایکچولی آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو کہ صبا قمر کی اگلی پاکستانی فلم کون سی ہوگی. لیٹس سی ہاؤ صبا ول گرو فرام دس. لیکن اب رافی بائی دا وے عرفان خان، اینڈ اس سے پہلے بھی بائی دا وے ایک مووی بن چکی ہے اس پہ، اٹ واز کالڈ دائرہ. ٹیلی فلم تھی، لیکن ناؤ پراپر فل فلیج مووی بن رہی ہے. اینڈ عرفان خان، دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں اینڈ آئی تھنک آفٹر ہندی میڈیم دس ول بی لائک میرے خیال سے عرفان خان کے لیے اسٹیپ اپ. تو عرفان خان بہت ایسے کیریکٹرز کر چکے ہیں کہ ابھی ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا یہ جانچنا کہ ان کے لیے اسٹیپ اپ کیا ہے اور اسٹیپ لو کیا ہے، کیونکہ وہ بہت مشکل ہے اور بہت اچھے. انہوں نے اپنا خود ہی ایک اپنا ہی اسٹیپ بنا لیا. مطلب لائف آف پائی لے لیں، اسلم ڈاگ ملینئر لے لیں، اور پھر آپ میکبیتھ کی جو اڈیپٹیشن انڈیا میں ہوئی تھی مقبول لے لیں. بہت امیزنگ کام وہ کر چکے ہیں. تو ان کے لیے تو نہیں، میں یہ کہوں گا کہ میرے لیے جو سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے نا، دیکھیں محسن حامد کی وہ کتاب، کیونکہ وہ پاکستان کے موجودہ حالات اور کچھ جو پرسنل زندگی میں لوگوں کے، مردوں کے اور سب کے کچھ کانفلکٹس ہوتے ہیں، ان کو بہت باریکی سے جانچتی ہے وہ کتاب. اور اس میں نہیں بالکل دیکھیں سینسیٹیو تو ہے، اٹس اے پیس آف لٹریچر. ان دا اینڈ آف دا ڈے اس کو سینسیٹیو ہونا ہوگا ورنہ. تو اگر ایسا ہوتا ہے انہیں مطلب یہ نہیں کہا کہ جی ہم انڈیا اور پاکستان دونوں کو کنسیڈر کریں گے اس فلم کو، ابھی تو اس کے بہت پریلیمنری فیزز ہیں، انیشیل چیزیں، لیکن آگے جا کے ہم ہو سکتا ہے اس فلم کو پاکستان میں بھی شوٹ کریں. رافی پتہ ہے آن اے لائٹر نوٹ دکھ گئی ہے گورنمنٹ. رافی لائک میں نہیں کہہ رہی ہوں بٹ میں نے کہہ دیا ہے. ہاں نہیں، لیکن وہ آئی وانٹ ٹو واچ دس ویڈیو جو کہ عرفان خان نے اپنے انداز میں اتنی خوبصورتی کے ساتھ جو پیش کیا ہے. لائک لیٹس واچ اٹ. سنیما کے ان کے حالات پہ انہوں نے بہت اچھی طرح ہماری اینٹی گورنمنٹ کو انہوں نے ان سچ اے بیوٹیفل وے. تو اس سے پہلے کہ ہم اور ٹائم ویسٹ کریں، جلدی سے دیکھتے ہیں اینڈ لیٹس انجوائے. یہ بک گئی ہے گورنمنٹ. اینڈ یا اس کے بعد ہمیں بریک پہ بھی جانا ہے. سو لیٹس کوکلی واچ دس. اوکے مطلب میں کیا کہوں، عرفان نے سب بول دیا، انہوں نے سب کہہ دیا، انہوں نے سب بیان کر دیا. خوبصورتی سے لو اٹ. ہاں لیکن انٹرسٹنگ یہ ہے کہ